बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िया व्लॉग्स के साथ मैं हूँ ज़ियाउल्लाह अवान आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज का दिन बहुत से लोगों के लिए मायूसी लेकर आया है। वो लोग जो परसों से ये जहन में रखे हुए थे कि शायद छुट्टी वाले दिन कोई ताकतवर शख्स किसी इदारे का जिनकी बीवी का क्रश या सासू माँ का क्रश जो है वो पकड़ा गया, तो वो जो है भाग भाग के अदालत लगाए और कहे कि कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को। फिर ये कहे कि भाई उसको पेश किया जाए मर्सिडीज़ गाड़ियों में, पूरे शहर में जो है वो पुलिस को खड़ा किया जाए उनकी ताज़ीम में, जिस तरह पहले हो चुका था। उसके मोटरकेट के साथ पुलिस भागे, रेंजर भागे। फिर ये भी पॉसिबिलिटी है, बल्कि ये भी होना था, जो कि क्योंकि बच्चे हैं तो इनके माइंड बन जाते हैं एक हवाले से। वो तो ये भी कहते थे कि उसको कि कोई दुनिया की कोई ताकत गिरफ़्तार नहीं कर सकती, तो वो भी हो गया। फिर गिरफ़्तार हो के वो छूट भी गया। तो उसी जो माइंड में था, तो वो लोगों के जहन में ये था कि संडे को शायद कोई स्पेशल अदालत लग के तो लाडले को बुलाया जाए, बीवी के क्रश को, सासू माँ के क्रश को बुलाया जाए, और फिर वह उसी तरह कहा जाए कि आपको देखकर बहुत खुशी हुई, मेरा पाला बच्चा, आपके लाभ की सेहत ख़राब हो गई है, तो आपको चलें करते हैं कि गेस्ट हाउस में रख के, तो फिर कल आपको हम हाई कोर्ट को डायरेक्ट करते हैं कि आपको जितने भी केसेस हैं तो उसमें लामुतनाही, बल्कि जो दिफात अभी आईन पाकिस्तान का हिस्सा भी नहीं बने, उससे भी आपको जो है वो क्या कहते हैं, ज़मानत दी जाए और आपको छोड़ा जाए। तो बहुत से लोगों के माइंड में ये था। जुम्मे का इतवार का दिन बड़ी मायूसी में गुज़रा। और जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में एक ख़ास तबका फ़िक्र जो है, एक जो नस्ल 2010 के बाद पैदा हुई है, वो ARY बोल और इस तरह के चैनल्स के अलावा कुछ नहीं देखते। वो साबिर शाकिर और इमरान रियाज और इस तरह के लोगों के वीलॉग्स के बग़ैर भी कुछ नहीं देखते। और फिर उनकी मर्ज़ी है। जैसे डॉक्टर मोहित पीरज़ादा ने कल वीडियो शेयर की, तो शेयर करने के बाद उसने डिलीट भी कर दी, लेकिन वो नस्ल मान नहीं रही, वो उसको हकीकत मान रही है। वो जेल ब्रेक बकौल उनके हो गया, इमरान खान रिहा हो गए। कल से इसी तरह की अफवाहों का बाज़ार गर्म है। तो मंडे के दिन तो ये बिल्कुल 100% एक्सपेक्टेड था कि कुछ इस तरह का सीन होगा, जो कि मंजर निगारी मैंने इतवार के हवाले से माजी से लेकर की है। तो पीर को तो कन्फर्म था लोगों को 10 बजे 12 बजे, तो वो लोग जो कि ARY और बोल के अलावा दूसरा चैनल नहीं देखते, तो चूँकि वहाँ पे उनको ऐसी कोई ख़बर नहीं मिल रही थी, तो वो बार बार जियो भी देख रहे थे। लेकिन मायूसी ये है कि मायूसी का ये आलम था, और हक़ाइक़ ये थे कि कुछ भी नहीं हुआ। सुबह सुबह चूँकि हर शहर में ये एक नॉर्मल रूटीन होती है कि पीर के रोज़ 8-9 बजे के बाद ट्रैफिक जैम हो जाती है, क्योंकि एक या दो छुट्टियां गुजरी होती हैं, तो कुछ लोग बाहर से आते हैं, कुछ पेशेंट्स वगैरह, तो इस तरह अदालतों की छुट्टियां, तो इस तरह लोग जो हैं, जो लोगों के काम डबल हो चुके होते हैं, तो वो शहरों पे लोड कुछ ज़्यादा हो गया था। तो एक मेरे दोस्त ने जो उसी पार्टी से था, उनका ताल्लुक़, उन्होंने मुझे कहा कि आज तो पूरा शहर बंद था। अब मैं शहर का नाम नहीं लूँगा, तो मैंने कहा यार वो शहर तो हर मंडे को बंद होता है, बल्कि ट्यूसडे को भी थोड़ा बहुत रश होता है, फिर वेंसडे थर्सडे फ्राइडे को रूटीन का रश हो जाता है, फ्राइडे को फिर कम होता है। तो ये रूटीन प्रैक्टिस है। लेकिन फिर वो जब मुझसे इस्तेदलाल कर रहा था, तो मैंने उसको कहा कि भाई चलो ठीक है, पूरा शहर तो बंद था, लेकिन जब वो जो ब्लॉकेज के एंड पे पहुंच के, तो हमने कोई ऐसी कोई मखलूक नहीं देखी जो जलाओ घेराव कर रही हो, जिसने रोड बंद किया हो। बस ट्रैफिक था, स्लो था, जो कि रूटीन में होता है। लेकिन ये मायूसी है, ये एक्सपेक्टेशंस हैं। निकला तो वही कुछ है जो शांगला में 10 लोग निकले थे, और वो जो वकला जो है वो क्या कहते हैं उसको, बार के बाहर कोई कोर्ट के बाहर निकले थे, और फिर DSP साहब उनका ताक़ुब कर रहे थे, और फिर अगले ने कहा कि फिर बच्चे जानते हो
تو ہوا تو انفیکٹ یہی ہے، لیکن دوسری جو بڑی خبر ہے میرے پاس وہ یہ ہے کہ نگران وزیر اعظم کے بارے میں جو ہے وہ حتمی فیصلہ ہو گیا ہے۔ یہ خبر غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن بڑے باوثوق ذرائع نے یہ کہا ہے کہ نگران وزیر اعظم کوئی سابق بیوروکریٹ جن سے چکی پسوائی گئی صرف اس لیے کہ اس لیے نہیں کہ وہ کرپٹ تھا، اس لیے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن کر شہباز شریف اور نواز شریف اور ان لوگوں کو کرپٹ ثابت کرے، تو وہ بیوروکریٹس ان کا نام جو ہے فائنل ہو چکا ہے۔ اس سے پہلے جو ہے افواہیں تھیں کہ شاہد خاقان عباسی اور اسحاق ڈار کے بارے میں تھی افواہیں کہ وہ بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں، لیکن آپ جس کی کلیئرٹی آ گئی ہے، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ ان کے نام انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے۔ تو حسن فواد وہ بیوروکریٹس تھے جنہوں نے بڑی قربانیاں دی، بڑے ایماندار قسم کے بیوروکریٹ تھے، اور ان پر الزام بھی کوئی نہیں تھا۔ ان پر الزام یہ تھا، بلکہ ان سے ڈیمانڈ یہ کی گئی تھی کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں، لیکن انہوں نے ضمیر کی آواز پر نہ کرتے ہوئے اپنی ریٹائرمنٹ تک ان کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا۔ انہوں نے وہاں بیٹھ کر کتابیں لکھی، اور پھر جب ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی تو ان کی چونکہ عدالتیں کنٹرول تھیں، تو پھر انہی عدالتوں سے ان کو بیل ملی اور وہ جا کے گوشہ نشینی اختیار کر چکے تھے۔ تو پچھلے دنوں انہوں نے کچھ کتاب وغیرہ لکھی اور اس کی تقریبی رونمائی ہوئی، پھر اس کے بارے میں انہوں نے اپنی آپ بیتی لکھی، پھر انہوں نے ڈیٹیل سے بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، ان سے ڈیمانڈز کیا کی جا رہی تھیں۔ تو ڈیمانڈز یہ تھیں کہ بھئی آپ نواز شریف کو کرپٹ ثابت کرو، ہم تو نہیں کر سکتے، آپ وعدہ معاف گواہ بن کر تو جھوٹ سچ جو بھی ہے، جس طرح کے وعدہ معاف گواہ اعظم خان بن رہے ہیں توشہ خانہ کیس میں، جس طرح کے وعدہ معاف گواہ پرویز خٹک بن رہے ہیں، جس طرح کے وعدہ معاف گواہ کچھ نیب کے ذریعے اور کچھ میڈیا میں فیاض الحسن چوہان بن رہے ہیں، جس طرح کے وعدہ معاف گواہ پرویز خٹک بن رہے ہیں، اور جس طرح کے وعدہ معاف گواہ ایک طرح سے فواد چودھری بن رہے ہیں۔ تو اس طرح چونکہ بعض لوگوں کو ضمیر خریدنا بہت مشکل ہوتا ہے، آپ ان کو ٹارچر کریں، آپ کچھ بھی کریں، آپ ان کی فیملی کو ڈرامہ سے گزاریں، لیکن وہ چونکہ اصولوں کے پکے ہوتے ہیں تو انہوں نے ایسا ضمیر کے خلاف کچھ ایسا نہیں کرنا ہوتا۔ بلکہ موجودہ پرائم منسٹر کے بارے میں تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ یعنی زلفی بخاری ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں، یہاں تک کہ فرح گوگی بھی ان کے خلاف جو ہے وعدہ معاف گواہ بن سکتی ہے، اور وہ وقت دور نہیں کہ شاید کسی بھی لیول پر پنکی پیرنی بھی ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن سکے۔ تو دوستو، آج میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ جو کنفرم ذرائع ہیں اس کے مطابق حسن فواد جو ہے نگران وزیر اعظم ہو سکتے ہیں۔ باقی کل کا دن رہتا ہے یہ فیصلہ کرنے کے لیے، شاید یہ کل بتا بھی دیں یا کوئی حتمی نتیجے تک پہنچ سکیں، فریقین کوئی حتمی نتیجے تک پہنچ سکیں، لیکن موجودہ صورتحال کے مطابق تمام فریقین کا حسن فواد کے نگران وزیر اعظم بننے پر مکمل اتفاق ہے۔ دوستوں، مزید خبریں اور عمران خان کی گرفتاری اور مزید جو ہے اس میں پیش رفت سے متعلق ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔